अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका अपना शेख शहजादा और आप देख रहे हैं शेख शहजादा यूट्यूब चैनल। क्या दस्तबोसी करना शिरक है? क्या कदम बोसी करना शिरक है? अमूमन हम देखते हैं कि किसी बड़े बुजुर्ग या पीर साहब या किसी आलम दीन के लोग झुक कर हाथ चूमते हैं, और अगर कोई पीर साहब बैठे हों तो कुछ अकीदत में उनके पाँव चूमते हैं। लेकिन ये हमारी नज़र होती है, कुछ लोगों की नज़र में ये शिरक होता है, ये सजदा होता है। तो वो इस बात को लेकर इंतशार पैदा करते हैं, इस बात को लेकर लोगों को बदसन करते हैं। कदम बोसी करने वालों को भी चाहिए कि इतना ना झुके कि सजदे जैसी शक्ल बन जाए। ये हमारे उलमा हमें समझाते रहते हैं, नहीं रुकता। अब उस पर क्या फतवा लगेगा? क्या वो शिरक होगा? क्या वो मुशरिक हो जाएगा? ये सारी बातें हमें समझा रहे हैं अल्लामा फारूक खान रज़ावी दामत बरकातुहुल कुद्सिया फ्रॉम इंडिया। बड़ा प्यारा बयान करते हैं, बड़ा मुदल्लल जवाब देते हैं, बड़ा मुदल्लल बयान होता है, बड़े प्यारे अंदाज में समझाते हैं। तो देखते हैं कि आज इस टॉपिक को वो हमें कैसे समझा रहे हैं। तो आइए मिलकर देखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आइए मिलकर देखते हैं, क्या कदम बोसी करना, क्या दस्त बोसी करना शिरक है? जी, इख्तिताम करेंगे। जहाँ तक चूमने का ताल्लुक है, वहाँ भी फिर बाद मौके पे ऐसी हैयत और ऐसी कैफियत आ जाती है कि जिस पर वहाँ भी कहते हैं कि देखिए साहब, आप ताज़ीम में भी तो बहुत मुबालगा करते हो। चलो हमने मान लिया कि आप अगर कब्र को सजदा करते हैं तो ताज़ीम की नीयत से करते हैं, शिरक नहीं है, हराम है। चलो कब्र का हमने मान लिया, लेकिन भाई आपके यहाँ तो वो पीरों के पैर भी चूमने के लिए आप सजदे की जैसे कैफियत में झुक जाते हैं, होता है ना। पीर उलमा के पैर चूमने के लिए झुक जाते हैं साहब। बाज़ औक़ात इतना अदब में मुबालगा करते हैं कि ऐसे झुक के खड़े होते हैं जैसे लगता है कि रुकू में खड़ा है बंदा। तो अब हराम तो मान लिया ना आपने। अब यहाँ बहुत खास बात बता रहा हूँ। तो फिर आपके उलमा और आपके मशाइख इससे भी मना क्यों नहीं करते? भाई अगर हराम भी है सज्जे जैसी कैफियत तो उससे क्यों नहीं मना करते? तो असल में हमारे उलमा शरीयत समझते हैं इसलिए मना नहीं करते, और आप लोग शरीयत समझ नहीं पाते इसलिए जो मुंह में आया बक देते हैं। हमारे उलमा देखते हैं कि पैर चूम रहा है, अभी वहां नियत सजदे ताजीमी की भी नहीं है बल्कि चूमने की नियत है। हाँ, बात समझ में आ रही है आपकी? अभी पूरा मदार इस्लाम का किस पे है? अमल का मदार नियत पर। तो अब जो चूमने के लिए सज्जे जैसी कैफियत में गए तो बज़ाहिर आप दिख रहा क्या है कि सजदा कर रहे हैं, लेकिन अभी वहां सजदे ताजीमी की भी नियत नहीं है, चूमने की नियत है। तो चूमना जायज है, इसलिए वहां इस पर भी हुक्म नहीं लगेगा। सही है, पूरा दारोमदार नियत पर है। कब्र के भी सजदे को हमने हराम क्यों कहा? कि उसने सजदा कहा मगर ताजीम का सजदा कहा, तो हमने फतवा लगाया उसमें कि हराम है। लेकिन यहाँ जब कदमों में उस तरह की वो कैफियत में गया बंदा, तो हम यहाँ उसको मना नहीं कर रहे हैं, उलमा मना नहीं कर रहे, मशाइख मना नहीं कर रहे। पैर चूमने के लिए सजदे जैसी कैफियत में दिख रहा है, क्यों नहीं मना कर रहे? कि यहाँ उसकी अब नियत सजदे की भी नहीं है, चूमने की है। तो मदार उसकी नियत चूमना है, और ये सहाबा कराम की सुन्नत है। अब ये असल मौजू है। अगर अब यहाँ फिर तुम नियत को खारिज करो तो ये सहाबा पे फतवा लगेगा और रसूल पे फतवा लगेगा। और अब मैं इसी किताब से हदीस पेश कर रहा हूँ। ये और भी एडिशन है, लेकिन इतने एडिशन मैं टेबल पे नहीं रख पा रहा हूँ। ये अदबुल मुफरद इमाम बुखारी की, ये सऊदिया के जो है कुतुब खाने से छपा हुआ है, जरा देख लीजिए कितने हैं ये भी अदबुल मुफरद है इमाम बुखारी की जी। ये बम्बई का छपा हुआ अरबी नुस्खा है, ये अपना सूरती उन लोगों ने छापा है जी। ये वहाबियों ने छापा है, दारुल इल्म वालों ने अलवानी की तखरीज के साथ। और इसमें क्या किया है बदमाश ने मालूम है? आप ताज्जुब करोगे, ज़ईफ के नाम पर 83 बाब इसमें से निकाल दिए असल किताब में से। इस पे इंशाल्लाह कभी बात होगा। ये भी अलवानी साहब का बम्बई से छपा हुआ है। ये बैरूत लेबनान से छपा हुआ अल-अदबुल मुफरद इमाम बुखारी की किताब है। देखिए कितने सारे नुस्खे। तो इस नुस्खे में वो हदीसें निकाल दिया, इस नुस्खे के अलावा बाकी सारे नुस्खों में हदीसें मौजूद है। मक्कारी देखो वहाबियों की, जो उनके अकीदे के खिलाफ हो उसको
اور اہل حدیث ہے یہ. نام کیا ہے؟ اس پر تو انشاءاللہ کبھی بعد میں سیشن ہوگا کہ حدیثوں میں کتنی چوریاں کی ہے انہوں نے. یہ بیروت کا چھپا ہے, اس میں وہ حدیث موجود ہے جو میں بھی پڑھوں گا. یہ بمبئی سے چھپا ادب المفرد کا نسخہ ہے, ابنائے صورتی والوں کا, سب عربی نسخے ہے, اس میں حدیث موجود ہے. خود سعودیہ والوں نے چھاپا ہے, اس میں پرانا ایڈیشن اس میں حدیث ہے وہ موجود ہے. یہ ادب دنیا دلی کا چھپا ہوا ہے ادب المفرد, اس میں بھی حدیث موجود ہے. دیوبندیوں نے شرح کے ساتھ چھاپا ہے, اتنا یہ اتنی موٹی اس لیے ہو گئی کہ اس کی شرح ہے. ادب المفرد یہ دیوبند سے چھپا ہے, مکتبۃ العلم دہلی دیوبند کا ہے, اس میں بھی حدیث موجود ہے. اور آئیے خود یہ سعودیہ کا ایک ایڈیشن ہے. کہاں چلا گیا بھائی؟ درود شریف پڑھیں آپ. صلی اللہ علیہ محمد صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ نبی الامی وعلی آلہ وصحبہ بارک وسلم. یہ دارالسلام اہل حدیث کا سعودیہ کا چھپا ہے, اس میں بھی حدیث موجود ہے. صرف البانی صاحب کے ایڈیشن سے وہ حدیث غائب کر دی گئی. اتنے سارے اور بھی ایڈیشن ہیں, کچھ اور رکھے ہوئے ایک دو. یہ بھی ان سارے فی الحال اس نسخے کے نمبر کے تحت جو دارالسلام کا چھپا ہے, اس میں اچھا اصل میں حدیث نمبر بھی آگے پیچھے ہو گئے. کچھ تو کتابت کی غلطی سے اور کچھ البانی صاحب کی کارستانی کی وجہ سے حدیث کے نمبر آگے پیچھے ہو گئے. تو یہ دارالسلام والے نسخے کے حدیث نمبر میں بتا رہا ہوں, لیکن باب کے تحت یہ آپ حدیث ڈھونڈو گے تو یہ حدیث ہر ایڈیشن میں آپ کو مل جائے گی. باب کے تحت حدیث ڈھونڈو گے, لیکن یہ دارالسلام سعودیہ کا جو نسخہ ہے اس کے تحت حدیث نمبر 980 ہے. جی ٹھیک ہے. امام بخاری ادب المفرد میں اپنی کتاب میں باب قائم کرتے ہیں, باب کا نام ہے تقبیل الرجل, حدیث نمبر 980. حضرت ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قدمنا, کہ ہم مدینے میں آئے, حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. یہ قبیلے کے لوگ تھے. کہتے فقیلا ذاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب ہم حضور کی خدمت میں گئے تو ہمیں تعارف کرایا گیا اور بتایا گیا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. تو اب ان جو صحابہ تھے, یہ جو ایمان لا چکے تھے, حضور سے ملاقات کے لیے آئے تھے کہ سرکار سے ابھی ایمان تو لا لیا ہم نے, صحابہ کی تبلیغ پر ایمان لا چکے تھے, یہ مسلمان ہیں, صحابی ہیں, اب حضور کو بھی دیکھنے کا شرف حاصل کر لیں. اس گھر سے مدینے میں آئے, جب حضور کی خدمت میں پہنچے تو صحابہ نے بتایا یہ ہے ذاکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے کیا کیا, ایک دو نہیں, پورے قبیلے ہے, پوری صحابہ کی جماعت ہے. وہ کہتے ہیں فاقزنا بِیَدِهِ وَرِجْلِهِ نُقَبِّلُوهَا, ہم نے حضور کے قدم مبارک کو پکڑا اور اس کو چومنے لگے. حضور کے ہاتھوں کو بوسے دینے لگے, حضور کے قدموں کو بوسہ دینے لگے. کیا بات. بتائیے یہ شرک نہیں ہو رہا تھا کیا معاذ اللہ رسول اللہ گوارا کر رہے ہیں, اور امام بخاری جیسا محدث لکھ رہا ہے اس کو. کیا بات. تم بدماشی کے طور پہ نکال دے رہے ہو اس حدیث کو, کیونکہ تمہارے عقیدے کے خلاف ہے, اس لیے. بالکل. کتنی بڑی بدماشی ہے یار, یہ جرت دیکھو ان کی. لیکن یہ بھی تو ایڈیشن تمہارا ہی چھپا ہوا ہے. غلطی کیا ہوئی ہے کہ آپ خود پہلے چھاپ چکے ہیں. یہ دو نسخے تو سعودیہ کے ہیں بھائی. جی جی جی, یہ دو نسخے تو سعودیہ کے ہیں, ریاض کے دونوں, السلام کا اور ایک ابن باز کا مکتبہ ہے, یہ مکتبہ ابن باز کے نام سے. دونوں سعودی عرب کے نسخے ہیں, لیکن ان میں تو یہ حدیث موجود ہے, نکالنے سے بھی ہوگا کیا, کہ باقی تو ایڈیشنوں میں ہے اور دوسرے ایڈیشنوں میں آج تک چھپ رہی ہے. تو وہ کیا کہتے ہیں کہ جیسے ہم نے رسول اللہ کو دیکھا فاخذنا, ہم نے بے یدہی, حضور کے دستے مبارک کو پکڑا, دستے مبارک کو لیا اور اس کو کیا کیا, ورجلہی, حضور کے قدم مبارک کو بھی ہم نے تھاما, ونقبلوہا, ہم نے اس کو بوسہ دینے لگے, پیروں کو پکڑ کے چومنے لگے. کیا بات. پیروں کو کیسے چومیں گے, ذرا مجھے چوم کے بتائیے بھائی. سجدے جیسی کیفیت ہوں گی کہ نہیں, جھکنا پڑے گا کہ نہیں, جھکوں گے کہ نہیں. چاہے رسول اللہ زمین نے فرش زمین پر تشریف فرماؤ یا کسی ممبر پہ بیٹھے ہو, چومنے والے کو تو سجدے جیسی کیفیت میں جانا پڑے گا. اور پھر اس حدیث کو امام بخاری کے علاوہ امام ابو داؤد نے بھی لکھا ہے اپنی سنن میں, وہابیوں کو حدیث نہیں ملی. سنن ابو داؤد. مزہ آ گیا یار, مزہ آ گیا, مزہ آ گیا. تو لہذا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اے عاشق رسولو, جب بھی کسی بزرگ کوئی جو شریعت کا پابند ہو اور طریقت کے لائق ہو, اس کی دست بوسی کرنے میں, اس کی قدم بوسی کرنے میں آئندہ کبھی نہیں ہچکچانا, کیونکہ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, صحابہ کرام نے میرے آقا کی قدم بوسی اور دست بوسی کی ہے, ہمیں ان کے طریقے پہ چلنا ہے. اللہ پاک علماء اہل سنت کی خیر کرے, علماء اہل سنت کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے. اللہ پاک علامہ فروخ خان رضوی کو
दराज़ी उम्र बिलखैर अता फरमाए। ऐसी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं एक नई वीडियो में। फी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।